बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, पाक स्टडी के लेक्चर नंबर 3 के साथ हाजिर हैं। आज हम देखेंगे नज़रिया पाकिस्तान के अज्ज़ाए तरकीबी, यानी वो अज्ज़ा जिनसे मिल के नज़रिया पाकिस्तान की तख्लीक होती है। असल में तो जो अज्ज़ाए नज़रिया पाकिस्तान हैं, इनका ताल्लुक़ नज़रिया इस्लाम के साथ है। इस्लाम ने जो कुछ हमें बताया, चाहे वो इंसानी हकूक़ के हवाले से हो, मुआशरती इंसाफ के हवाले से हो, अक़ायद व इबादात के हवाले से हो, या अख़ुवत व भाईचारे के बारे में हो, वो सारी चीज़ें नज़रिया पाकिस्तान का हिस्सा हैं। तो बरसगीर के मुसलमानों ने जब अलहदा मुमलिकत हासिल की तो उस वक्त उनके जहन में ये तस्वर मौजूद था कि हमने वो तमाम अक़दार यहाँ पे लागू करनी है पाकिस्तान में जिनका ताल्लुक़ इस्लाम के साथ है, जिनका ताल्लुक़ कुरान पाक के साथ है, जिनका ताल्लुक़ अहादीस के साथ है। तो इस्लाम महज अक़ायद व इबादात का मजमूआ नहीं है, मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। जब हम मुकम्मल ज़ाब्ता हयात की बात करते हैं तो हमें ये अंदाज़ा होता है कि इस्लाम एक ऐसा दीन है जिसमें ज़िंदगी गुजारने के तमाम पहलुओं को बयान किया जाता है। तो इस्लामी निज़ाम के अज़्ज़ाए तरकीबी जो हैं, सबसे पहले उनको देखते हैं। उनमें सबसे पहला आता है अक़ायद व इबादात। तो पाकिस्तान के क़याम का जो मुतालबा किया गया तो उसके पीछे सोच कर ये कार फरमात थी कि एक ऐसी रियासत लेंगे जिसमें रहने वाले तमाम लोगों को अपने अपने अकायद के मुताबिक इबादत करने की आज़ादी होगी। इसलिए कायद ने फरमाया था कि हमें पाकिस्तान की फौरी बात की आज आप सब लोग आज़ाद हैं, मुसलमान अपनी मस्जिदों में जाने के लिए, ईसाई अपने गिरजों में जाने के लिए, हिंदू अपने मंदिरों में जाने के लिए, तमाम लोग आज़ाद हैं। गोया कायद आज़म इस फ़लसफ़े पे अमल कर रहे थे कि ला इकराह फिद्दीन, इस्लाम में दीन में कोई जबर नहीं है। तो जो इस्लामी अकायद हैं इसमें तौहीद, रिसालत, यौम आखिरत, फरिश्तों और इल्हामी किताबों पर ईमान लाना लाजमी है। इबादात में नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात और जहाद, ये सारी चीज़ें शामिल हैं। याद रखिए, जो भी मज़हब का अकीदा होता है उसी के मुताबिक उसमें इबादात होती हैं। मसलन हिंदुइज़्म को मानते हैं, एक से ज़्यादा खुदाओं के कायल हैं और वो उसी अंदाज से अपने भगवान के सामने जाके इबादत करते हैं। मुसलमान एक खुदा के मानने वाले हैं और एक खुदा तौहीद का दर्स देता है, हम मस्जिदों में जाके अपनी इबादत करते हैं। इस्लाम में बहुत सी इबादत के साथ साथ जहाद को बड़ा अहम मकाम दिया जाता है। जहाद बिन नफ्स और जहाद बिल माल दोनों की तलकीन की गई है। तमाम इबादत और जहाद का मकसद अपने आप को अल्लाह की मर्ज़ी का पाबंद बनाना है। और अल्लाह की मर्ज़ी का पाबंद हम कब बना सकते हैं? जब किसी भी मुल्क के रहने वाले तमाम अमीर व गरीब अफराद अपने आप को अल्लाह के सामने जवाबदेह समझेंगे और अपने आप को अपने जीने और मरने को अल्लाह के हवाले से तैयार करेंगे। दूसरा टॉपिक है जमहूरी इक़्तिदार का फ़रोग़। तो इस्लामी रियासत और इस्लामी मुआशरे की बुनियाद जमहूरियत पर है। कहा जाता है कि हज़रत आयशा के हवाले से फरमान है कि हजूर से ज़्यादा किसी को मशवरा करने वाला नहीं देखा गया। और कुरान पाक में भी इसी बात की तरफ इशारा किया कि जब वो अपने काम करते हैं तो दूसरों से मशवरा करके करते हैं। ये मुसलमानों की खसूसियात बयान की गई हैं। इस्लाम में तमाम लोगों को मुसावी दर्जा दिया जाता है। तमाम लोग मुसावी दर्जे के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने के हक़ रखते हैं। लोगों में रंग, नस्ल, ज़ात पात की बुनियाद पर कोई तमीज़ नहीं की जाती और वही बेहतर होता है जो तकवा के लिहाज से बेहतर होता है। हुकूमत अल्लाह के सामने जवाबदेह होती है। हाकिम कौम, खादिम कौम होता है। अपने फ़राइज़ की अदायगी के हवाले से वो न सिर्फ अल्लाह को जवाबदेह होता है बल्कि अवाम को भी जवाबदेह होता है। इसलिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने फरमाया था कि लोगों, जब मैं सीधे रास्ते पर चलूँ तो मेरा साथ देना और जब मैं अल्लाह के रास्ते से हट जाऊँ तो मेरी अताअत तुम पे वाजिब नहीं है। तो पाकिस्तान का क्या अमल में लाया गया? तो कहा यह गया कि जो दर्ज वाला ये जितनी भी चीज़ें हैं जमहूरी तसव्वुरात, इनको हम अमली जमा पहनाएंगे। ये ज़रूरी था कि इब्तिदाई इस्लामी दौर के तमाम मुआशरती असूलों को अपनाया जाएगा, इस्लामी इक़्तिदार को नए सिरे से अपनाया जाएगा। इसलिए कायद ने फरमाया था 14 फरवरी 1948 को सिबी के मुकाम पर तकरीर करते हुए कि आओ हम अपने जमहूरी निज़ाम को इस्लामी रंग में इस्लामी असूलों के मुताबिक बुनियाद फराहम करें। अल्लाह ज़ुल जलाल ने हमें सिखाया कि हम रियासती अमूर को हम सलाह मशवरे से तय करें। यानी जो हमारा जमहूरियत का निज़ाम है इसको हमने इस्लामी निज़ाम के साथ मिला के चलना है, क्योंकि इस्लाम मशावरत की बात करता है और जमहूरियत मशावरत ही का दूसरा नाम है। उसके बाद है मुआशरती इंसाफ और मसावत, ये तीसरा जुज़ है। इस्लाम अमन, अख़ुवत और भाईचारे का दर्स देता है। बरसगीर के मुसलमानों ने जब पाकिस्तान को तख्लीक किया तो इस ख्वाहिश का इजहार भी किया कि वो सही इस्लामी मुआशरे को दोबारा से कायम करेंगे। वो मुआशरा जो अदल व इंसाफ पर कायम होगा, मुआशरती बहबूद के तकाज़ों को पूरा करता होगा, जिसमें हर फ़र्द को
اس کے حقوق ملیں گے اور پاکستان کو ایک جدید ماڈل ریاست کے طور پہ دنیا کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ تو یہ بنیادی باتیں تھیں جب پاکستان قائم کیا گیا۔ دیکھیے یاد رکھیے، جب تک ایک معاشرے میں انصاف نہیں ہوگا، منصفانہ معاشرہ نہیں ہوگا، اس وقت تک وہاں کے عوام کبھی خوشحال نہیں ہو سکتے۔ تو معاشرتی عدل و انصاف پر اسلام نے زور دیا۔ معاشرے میں ذات پات کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی، اور رنگ، نسل اور ثقافت کی بنیاد پر جو تفرقات جو روا رکھے جاتے ہیں وہ ریاست کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ تو اسلام تمام انسانوں کو برابر درجہ دیتا ہے۔ دیکھیں قرآن پاک کا بنیادی موضوع ہی انسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یا ایھا الناس کہہ کر لوگوں کو زیادہ تر مخاطب کیا ہے، یا ایھا المسلمین کم کیا ہے۔ بہرحال تو انسانی معاشرہ اس وقت قائم ہوگا جب صحیح طور پہ جب اس میں یکساں عدالتی نظام ہوگا، آزاد عدلیہ کا تصور ہوگا، قانون کی حکمرانی ہوگی۔ خلفائے راشدین نے انصاف کی فراہمی کے لیے مساوات کو اپنایا، مساوات کے اصول پر سختی سے عمل کیا۔ حضرت عمر فاروق نے اپنے بیٹے کی بھی سزا معاف نہیں کی، اور ان کی ڈیڈ باڈی پہ بقیہ کوڑے مارے گئے جو رہ گئے تھے۔ تو اسلام عورت کو باوقار مقام دیتا ہے۔ اسلام میں عورت کو پاؤں کی جوتی نہیں سمجھا جاتا، بلکہ عورت ماں، بہن، بیوی، بیٹی، ہر کردار میں اس کی اہمیت کو تسلیم کیا گیا۔ ماں کے قدموں کے نیچے جنت رکھی گئی، بیٹی کو رحمت بنا دیا گیا۔ اسلام نے چونکہ پسا ہوا طبقہ تھا خواتین کا، اس کو بلند کیا۔ اگر ہم دیکھیں تو جو ابتدائی عرب کا معاشرہ تھا، اسلام کے آنے کے ابتدا کا جو معاشرہ تھا عرب میں، وہ اور جو ہندوؤں کا معاشرہ تھا، دونوں ملتے جلتے تھے، دونوں بت پرست معاشرے تھے، دونوں میں خواتین کی کوئی عزت نہیں تھی، عزت تکریم نہیں تھی۔ تو اسلام نے آ کر اس کی بہتری کی، اور پھر جب پاکستان قیام کیا گیا تو اس میں بھی یہی سوچ کر فرماتی کہ یہاں پہ خواتین کی عزت ہوگی، معاشرہ جو اسلامی معاشرہ ہوگا بوڑھوں، ناداروں، یتیموں کی کفالت کرے گا اور ان کی ضروریات کا ذمہ دار ہوگا۔ تو اسلامی ریاست میں ایک اور یہ خیال کیا جاتا ہے کہ دولت چند ہاتھوں میں اکٹھی نہ ہو۔ اسلام دولت کی منصفانہ تقسیم کی بات کرتا ہے، اس لیے زکوٰۃ کی شکل میں، صدقات کی شکل میں ایک نیا سسٹم دیا جاتا ہے۔ شہریوں کے حقوق و فرائض، یہ چوتھا جز ہے۔ تو دیکھیں حقوق و فرائض کا کہا جاتا ہے کہ چوری دامن کا ساتھ ہے۔ حقوق وہ شہری زندگی کی شرائط ہوتی ہیں جن کو شہری حکومت سے مانگتے ہیں اور حکومت ان کا پورا کرتی ہے۔ تو یہ حقوق کی تعریف کی جاتی ہے۔ تو جب ایک انسان اپنے حقوق کی بات کرتا ہے تو وہیں پہ اس نے اپنے فرائض بھی ادا کرنے ہوتے ہیں۔ ایک شخص کا حق دوسرے کا فرض بن جاتا ہے۔ ایک اسلامی ریاست میں تمام شہریوں کو بلا کسی رنگ و نسل کی تفریق کے تمام حقوق فراہم کیے جاتے ہیں تاکہ تمام شہری اچھی زندگی گزارنے کے قابل ہو سکیں۔ لیکن جب انسان خوشحال ہوں گے تبھی وہ اپنی ریاست کے ساتھ مخلص ہوں گے۔ تو اسلام نے صدیوں پہلے انسانی حقوق کا ایک واضح اعلان کر دیا، جس کو بعد میں آ کے جو ہے نا وہ یورپی لوگوں نے اختیار کیا، بہت بعد میں اقوام متحدہ نے بتا دیا۔ لیکن جو 1400 سال پہلے حضور نے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا تھا کہ کسی کو دوسرے پر برتری حاصل نہیں ہے، امیر کو غریب پر، گورے کو کالے پر، عربی کو عجمی میں پر کوئی فرق نہیں حاصل، سوائے تقویٰ کے۔ قیام پاکستان کی غرض و غایت بھی یہی بیان کی گئی تھی کہ تمام لوگوں کو ایک جیسے حقوق ملیں گے۔ ایک مثالی معاشرتی نظام دنیا کے سامنے ہم پیش کریں گے۔ پاکستان میں اقلیتوں کے حقوق کی بات کی جاتی ہے۔ آج بھی دنیا کے کسی بھی ملک سے زیادہ اقلیتوں کو حقوق پاکستان میں میسر ہیں۔ ہر طرح سے ان کا خیال رکھا جاتا ہے، ان کی بات گاہوں کا خیال رکھا جاتا ہے، ان کا خیال رکھا جاتا ہے، کیونکہ اسلام میں وہ ذمہ کی حیثیت سے زندگی بسر کر رہے ہیں اور ان کا تحفظ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ اسلامی معاشرے کی عظمت اسی میں امن کا داعی ہے۔ اسلام سلامتی سے نکلا ہے۔ مسلمانوں کے مابین اخوت و بھائی چارے کا فروغ اسلام کا اصول ہے، اور کہا جاتا ہے کہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہیں، ان کو اسی لیے ملت واحدہ قرار دیا گیا ہے۔ تمام مسلمان ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہوتے ہیں۔ مسلمانوں کی ضروریات کا خیال کرنا، ایک دوسرے کی ضروریات کا خیال کرنا ان کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔